बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल। न्यूयॉर्क से एक और शो आपके लिए यूनाइटेड नेशंस जनरल असम्बली के सेशन पर। आज इस प्रोग्राम में हम आपको पहले तो ये बताने की कोशिश करेंगे कि क्या क्या खिताबात हुए हैं। अगर हम पहले दिन को ही देखें तो उसमें बड़ा अहम खिताब जो होस्ट कंट्री की तरफ से था वो यूएस के प्रेसिडेंट बाइडन का था, जिसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा एम्फेसिस जो है वो रशिया यूक्रेन वॉर पर रखा और बार बार इस वॉर का ज़िम्मेदार जो है, जंग का ज़िम्मेदार वो रूस को ही कहा और यही कहा कि अगर इस जंग ने ख़त्म होना है तो उसकी ज़िम्मेदारी रूस पर आयद होती है। फिर इसके अलावा यूक्रेनी प्रेसिडेंट की अगर हम बात करें, ज़ेलेंस्की, उनका खिताब था और उसमें उन्होंने मगरिब को जो सपोर्ट फराहम उनके कंट्री को की गई है मगरिब की तरफ से, उस पर बहुत ज़्यादा बात की है, हिमायत पे सबका शुक्रिया अदा किया है। फिर बार बार जो पाकिस्तान का एक बड़ा इम्पॉर्टेंट स्टैंस रहता है कश्मीर पे, उसको दोहराया तुर्की के प्रेसिडेंट ने, रजब तैयब एर्दोगान ने, और उन्होंने कश्मीर के हवाले से यूनाइटेड नेशन के इस जनरल असम्बली के फोरम पे पूरी दुनिया को एक बार बावर ये दोबारा से कराने की कोशिश की है कि कश्मीर का मसला हल तलब है, अपनी करारदादों पर अमल कराएँ। और फिर ऑब्वियसली हमारे जो वज़ीर आज़म हैं, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब, उन्होंने भी कश्मीर के मामले पर बात की। पाकिस्तान का कुछ इश्यूज़ पे हमेशा से कंसिस्टेंट स्टांस रहा है और हम हमेशा देखते हैं कि हुकूमतें चाहे तब्दील होती भी रहें, कोई भी चेहरे आ जाएं, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की हुकूमत आ जाए, सो जो कश्मीर है, पैलेस्टाइन है, ये वो इश्यूज़ हैं जिस पर पाकिस्तान अपने मौक़िफ़ से कभी पीछे नहीं हट सकता है। और हाल ही में जो कुछ भारत को सुबकी का सामना करना पड़ा है कनाडा की तरफ से, वो पाकिस्तान का जो एक स्टांस रहा है भारत की इन्वॉल्वमेंट को लेकर, दहशतगर्दी के मामलात को लेकर, उसमें अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान स्टैंड्स विंडिकेटेड तो वो गलत नहीं होगा। और इसी को काकड़ साहब ने जो है वो एक बार फिर से रिएट्रेट भी किया है। आज इस प्रोग्राम में आपकी हम बात करवाएंगे, मुलाकात करवाएंगे जो यहाँ वाशिंगटन डीसी में अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर हैं मसूद खान साहब, उनसे बात हम करेंगे, उनका मौक़िफ़ आप तक पहुँचाएँगे। और साथ ही साथ ये जो ओवरऑल जो डिबेट्स हुई हैं, जिसमें अगर हम देखें कि जो बिग 5 कंट्रीज़ यानी 5 मुस्तकिल मेंबरान हैं सलामती काउंसिल के, उसमें से 4 ने तो शिरकत ही नहीं की। ऑब्वियसली उनके मंदूबीन यहाँ मौजूद थे या उनकी नुमाइंदगी करने वाले लोग थे, उनके सुफरा वज़रा थे, लेकिन उनके सरबराहान जो हैं ममालिक के, वो इसमें शामिल नहीं हुए हैं। उसकी क्या वजह है, और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि अक़वाम मुत्तहिदा ख़ुद जिन मसाइल के हवाले से बहुत वाज़ेह करारदादे जो है वो सामने रख चुका है, मंजूर करा चुका है, अगर उन्हीं पर वो अमल दरामद नहीं कराता तो दीगर जो दुनिया के मसाइल हैं उनका हल किस तरीके से निकाला जाएगा। न्यूयॉर्क में जहां यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली का 78th सेशन जारी है, वहां पे तमाम ममालिक के जो सरबराहान हैं, कुछ हेड्स ऑफ गवर्नमेंट्स, हेड्स ऑफ स्टेट्स आए हैं, कुछ के नुमाइंदे आए हुए होते हैं जो कि सुफरा हैं, डिप्लोमेट्स हैं, वज़रा हैं, अपने अपने ममालिक की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं। पाकिस्तान को इससे क्या हासिल हो सकता है या हम क्या चीज़ इस फोरम पर लेकर आए हैं, इस पे बात करेंगे। और हमारे साथ बड़े सीजन्ड डिप्लोमेट मौजूद हैं जो कि यहाँ पर वाशिंगटन में सफ़ीर हैं पाकिस्तान के, मसूद खान साहब, आज़ाद कश्मीर के प्रेसिडेंट भी रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मसूद खान साहब। सबसे पहले तो बताइएगा कि ये वाला सेशन आपको लगता है कि कुछ डिफरेंट है? जो सलामती काउंसिल के 5 मुस्तकिल ममालिक हैं जिनको बिग 5 भी कहा जाता है, अमरीका होस्ट कंट्री के अलावा उन चारों के सरबराहान नहीं आए। जी, ये है कि बैनुल-अक़वामी सियासत में इख्तलाफात होते हैं और हमें मालूम है कि इस दौर में इख्तलाफात हैं रूस, चीन और अमेरिका के दरमियान। उनकी अपनी कौमी तरजीहात भी हो सकती हैं जिसकी वजह से वो ना आए हों। ज़रूरी नहीं कि हर साल हर यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली के सेशन में जो सदूर या वज़राए आज़म आएँ, उनकी अपनी कोई अंदरूनी मजबूरियाँ भी हो सकती हैं, लेकिन उनकी यहाँ अदम मौजूदगी जो है ये बैनुल-अक़वामी मंजरनामे के तनाजुर में देखी जा रही है। तो मैं समझता हूँ कि उनका ना आना कोई इस किस्म का इशारा नहीं है, क्योंकि हम ये समझते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की अहमियत अब मुसल्लमा है। यानी मतलब है कि उनके भी बहुत से मंदूबीन आए हैं और वो शिरकत कर रहे हैं जिन ममालिक का आपने ज़िक्र किया है। तो ये सफ़ारत का सिलसिला जारी रहना चाहिए, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा तमाम अक़वाम की नुमाइंदा है और अक़वाम के जो लोग हैं, अवाम अन्नास हैं, उनकी नुमाइंदा है। तो इसका एजेंडा भरपूर है इस मरतबा और मेरा ख्याल है कि अहम फ़ैसले होंगे।
اچھا، وہ اہم فیصلے جس میں بات کی جاتی ہے کہ ویسے تو سب آتے ہیں اس فورم پہ، تقریر ایک ہوتی ہے، اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو دیتے ہیں اپنے ممالک کے حوالے سے اور چلے جاتے ہیں، بٹ جو سائڈ لائنس پہ ملاقاتیں ہوتی ہیں بعض اوقات ان کے حوالے سے یہی ہے کہ کچھ آؤٹ کم آنا بھی ہے تو وہ وہیں سے آتا ہے. سو ہماری ایسی کون سی سائڈ لائنس پہ ملاقاتیں ہوئی ہیں جس پہ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ٹینجبل آؤٹ کم آ سکتا ہے؟ دیکھیے، ایک میں بتاؤں، یہاں بھی میں سفیر رہا ہوں اقوام متحدہ میں، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں صرف تقریریں کرنے نہیں آتے، لیکن چونکہ جو دنیا بھر کے قائدین ہیں وہ یہاں آتے ہیں تو وہ ایک قسم کے اپنی ترجیحات یا اپنی خارجہ پالیسی کا اعلان کرتے ہیں. تو اس سے تمام جو لوگ ہیں ان کو ایک قسم کی ہدایت ملتی ہے، ایک قسم کی جو ہے ان کے لیے رہنمائی ہوتی ہے. تو اس کے فوراً بعد جو ہے یہاں کمیٹیاں کام کرنا شروع کر دیتی ہیں، مذاکرات ہوتے ہیں، قراردادیں پاس ہوتی ہیں. تو یعنی یہ تقریروں تک محدود نہیں رہتا سلسلہ. تو جو آپ نے کہا کہ پاکستان کے نقطہ نظر سے کیا ہے، تو پاکستان کے نقطہ نظر سے جو ہے ایک تو یہ کہ ہمارے یہاں آنا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ ہم اپنی خارجہ پالیسی کے بارے میں دنیا کو آگاہ کر سکیں. اور دوسرے یہ ہے کہ کچھ ایسے معاملات ہیں جس کا براہ راست پاکستان کی معیشت کے ساتھ اور پاکستان کے مستقبل کے ساتھ جو ہے عمومی مستقبل کے ساتھ اس کا تعلق ہے، خاص طور سے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ، جو پائیدار ترقی کے جو اہداف ہیں، اور یا اس کے علاوہ جو موسمی تبدیلی ہے، کلائمیٹ چینج، اس کی وجہ سے جو پاکستان کے اوپر آفت نازل ہوتی ہے گاہے بگاہے، اس کے لیے یہاں جو ہے رائے سازی ہو رہی ہے، فیصلے ہوں گے. آپ نے ابھی جو بات کی ہے مجھے یاد ہے کہ اس میں اوبیسلی کچھ پلیجز بھی ہوئے تھے، یا ایک ڈونرز کانفرنس ابھی آئی تھنک 27 یا 28 کو یہاں ہونے بھی جا رہی ہے. سو کچھ آئے بھی ہیں پاکستان کو، کچھ امداد ملی بھی ہے، یا صرف پلیج کی حد تک محدود رہی؟ دیکھیے، 9 جنوری اس سال یعنی 2023 کو جنیوا میں ایک بہت ہی اچھی کانفرنس ہوئی تھی، کامیاب کانفرنس ہوئی تھی، اور 9 ارب روپے جو ہے ان کا اعلان کیا گیا تھا. 9 ارب سے زیادہ تھے بلکہ. لیکن میرا تجربہ ہے، کیونکہ میں جنیوا میں سفیر ہوتا تھا جس وقت جو ہے وہاں زلزلہ آیا تھا آزاد کشمیر میں اور بالا کوٹ میں، اور اس کے علاوہ جب 2010 کا سیلاب آیا تھا، اس کی بھی بہت وسیع پیمانے پہ تباہ کاری تھی. تو اس وقت جو ہے ایک خاص قسم کا جذباتی ماحول ہوتا ہے، جس وقت وعدے کیے جاتے ہیں، جس وقت کہا جاتا ہے کہ اتنی رقم دی جائے گی، لیکن بعد میں یہ رقوم جو ہے بیوروکریسیز میں پھنس جاتی ہیں، اور اس تیز رفتاری سے جس پہ انہوں نے فیصلہ کیا ہوا ہوتا ہے یا اعلان، جذبات ختم ہو جاتے ہیں، جذبات تھوڑے ٹھنڈے پڑ جاتے ہیں. لیکن اس کے باوجود اور دوسری طرف یہ ہوتا ہے کہ جو آفت زدہ علاقہ ہوتا ہے اس کی تو ضروریات ہیں. پاکستان نے جو ہے تعمیر نو کا سلسلہ شروع کر دیا ہے، آباد کاری کا سلسلہ شروع کر دیا ہے، لوگوں کو گھر دینے ہیں، اور جو پچھلے سال کے سیلاب کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. اس کے بعد تعلیمی ڈھانچے کو دوبارہ سے سنوارنا ہے، صحت کی سہولتیں دینی ہے. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ذرا سست رفتاری سے آ رہے ہیں. تو جس کانفرنس کا میں اعلان کیا اس میں مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ شامل ہو رہے ہیں. اس میں میں نہیں ہوں گا، ہمارے مندوبین ہوں گے، لیکن اس میں جو اور یہاں جو ہمارا مستقل مشن ہے، پرماننٹ مشن جو ہے، اس کے اور وہ سفیر جو ہے اس میں یقیناً شرکت کریں گے. پاکستان سے بھی شاید نمائندگی ہوگی، یعنی مطلب ہے وہاں کسی سے متعلقہ شعبے سے. لیکن مجھے یہ بتایا گیا کہ سیکرٹری جنرل اینٹونیو گٹیرس جو تقریر کریں گے اس میں اس پہلو پہ خاص طور سے زور دیں گے کہ کیوں وعدے ہو جاتے ہیں اور پھر جو ہے وہ ان کو پورا کرنے میں وقت لگ جاتا ہے. اچھا، یہ بھی بتائیے، جس طرح ہمیں بھی پہلے 4 ممالک کا کہہ رہے تھے، آپ نے کہا کہ اوبیسلی ان کے اپنے اپنے ریزنز ہیں، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اس بار ایک بہت بڑی G20 کانفرنس جو ہوئی ہے بھارت کے اندر، اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارتی وزیر اعظم جو ہیں وہ نہیں شامل ہو رہے ہیں، ان کی طرف سے ان کے وزیر خارجہ آ رہے ہیں. سو یا تو G20 کے بعد ان کو لگتا ہے کہ اب ان کو اور کسی فورم پہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یا جو وہ اچیو کرنا چاہتے تھے انہوں نے کر لیا. میں اس سلسلے میں کیا سرائی نہیں کر سکتا، بھارت کا اپنا فیصلہ ہے، اور اس وقت جو ہے شہرت اور نیک نامی کے نقطہ نظر سے بھارت ایک مشکل جگہ پہ ہے. میں اس موضوع کے اوپر زیادہ گفتگو نہیں کرنا چاہتا کیونکہ یہ معاملہ جو ہے زیر تفتیش ہے. لیکن تو وہ کینیڈین پرائم منسٹر نے کہہ دیا ہے کہ وہ تفتیش ہو گئی ہے، تو اس کے بعد ان کے ایویڈنس کر دیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے دوسرے ممالک جو ہیں ان کے بھی جو ہے کچھ اس سلسلے میں ترجیحات ہیں، کیونکہ
جو ہندوستان کا بڑا حلیف رہا ہے، اس معاملے میں ہم جو ہے ہمیشہ بتاتے رہے، مطلب فرشناسی سے بتاتے رہے، پاکستان کے حوالے سے، جموں کشمیر کے حوالے سے، اس کے علاوہ جو ہندوستان میں بسنے والی اقلیتیں ہیں، وہ مسلمان ہوں، کرسچن ہوں یا جو دلت ہوں، ان کے بارے میں پاکستان جو ہے بین الاقوامی برادری کو آگاہ کرتا رہا ہے۔ تو یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ دوسری یہ، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا، آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ شاید G20 کے سربراہی اجلاس کے بعد انہیں محسوس کیا ہو کہ انہیں کسی بڑے پلیٹ فارم کی ضرورت نہیں ہے، اگرچہ اس میں G20 کے اس اجلاس میں 2 بڑے ممالک جو ہیں چین اور روس نہیں آئے تھے۔ تو اس کی کچھ بھی تشریح کی جا سکتی ہے، لیکن یہ نہیں کہ یہاں مطلب ایک بہت بڑا بلاک موجود ہے ترقی پذیر ممالک کا یا ایمرجنگ اکانومیز کا جو اپنی آواز بلند کر سکتا ہے، بھارت آئے یا نہ آئے۔ اوبیسلی جو کینیڈین پرائم منسٹر کا بیان ہے، انہوں نے تو کہا ہے کہ تفتیش ہوئی ہے، ایویڈنس ملے ہیں، اور انہوں نے سیدھا را کا نام لیا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس کے بعد اور ممالک بھی اس جانب آئیں گے؟ جیسے آپ نے خود کہا کہ ہم تو بہت عرصے سے توجہ دلا رہے تھے، بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ G20 ہو جاتی ہے اس ٹائم کے اوپر جب ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز خط لکھ رہی تھیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، بھارت میں کیا کچھ ہو رہا ہے، ناٹ اونلی ان کشمیر جو ان کے اپنے منی پور کے علاقے میں ہے یا باقی علاقوں میں ہے جو کرسچنس کے ساتھ حالات ہو رہے ہیں، سو اس کے باوجود وہ کانفرنس تو منعقد ہو گئی۔ سو وہ ہم اگر یہ کہیں، وہ ایک محاورہ ہے کہ کان پہ جو تک نہیں رینگی، وہ آ گئے ممالک سوائے 2 ممالک کے۔ اب اس کینیڈا کے اس سٹانس کے بعد کوئی تبدیلی آئے گی؟ حساسیت ہوگی اس سلسلے میں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس تو ثبوت موجود ہیں اور ہم اقوام متحدہ کو آگاہ کر چکے ہیں یا بین الاقوامی اداروں کو آگاہ کر چکے ہیں۔ کلبھوشن یادو کا جو قصہ ہے یا اس کے علاوہ جو لاہور کا قصہ تھا، اس سلسلے میں ہم یادداشتیں جمع کروا چکے ہیں۔ تو شاید اس کے بعد جو ہے پاکستان کی جو باتیں تھیں اس کے اوپر لوگ یقین کرنا شروع کر دیں۔ ہندوستان کو اپنا گھر سنوارنا ہے۔ عام طور پہ وہ جو ہے الزام کی انگلی ہماری طرف کر دیتے ہیں یا اس کے مطلب ہے نشانہ طاق دیتے ہیں، باندھ دیتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ پاکستان اور ہندوستان ایک ہی خطے میں ہیں، ہمارے تنازعات تو ہیں، لیکن ہمیں مذاکرات کے ذریعے، سفارتکاری کے ذریعے ایک ماحول پیدا کرنا چاہیے تاکہ ہم مسائل حل کر سکیں اور ایک اچھے سماج کے طور پر زندگی بسر کر سکیں، علاقائی سماج کے طور پر زندگی بسر کر سکیں، اور یہ ہدف ہے۔ لیکن انتہا پسندی اور خاص طور سے متشددانہ انتہا پسندی، یہ جسے آپ کہہ سکتے ہیں وائلنٹ ایکسٹریمزم، اس کو ختم کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے جو ہے معاشروں کا نہ صرف شیرازہ بکھرتا ہے بلکہ اس سے جو ہے جنگ و جدل کے لیے راہ ہموار ہوتی ہے۔ ایک اور جو آپ بات کریں، ایگزیکٹلی یہی بات ہم دیکھ رہے تھے فورن منسٹر نے کانفرنس کے اندر کی کہ ہم تو بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں اور پاکستان کا ہمیشہ سے ہی موقف رہا ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں، تعاون چاہتے ہیں، بٹ 5 اگست 2019 کے بعد کیا یہ ممکن ہے؟ جی ممکن ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہر تنازع، ہر جنگ، ہر تصادم کا جو نقطہ عروج ہوتا ہے یا جہاں سے حل کا آغاز شروع ہوتا ہے وہ مذاکرات کی میز پہ سے شروع ہوتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں بلکہ یہ جو یعنی ہمارا موقف ہے پاکستان کا، وہ سن 1947 میں ہم نے یہ موقف اپنایا، پھر جب جو ہندوستان خود جو ہے مسئلہ کشمیر کو سلامتی کونسل میں لے گیا تھا، اس وقت سے آج تک پاکستانی اور اہل جموں کشمیر اس عہد پہ قائم ہیں کہ اقوام متحدہ اپنی قراردادوں کے اوپر عمل درآمد کا ضامن ہے اور اسے یہ فرض نبھانا چاہیے۔ دوسرے یہ ہے کہ اقوام متحدہ کے علاوہ 2 طرفہ مذاکرات کریں یا آپ یہ ہے کہ کوئی ثالث تلاش کریں، تو اس یا تیسرا ملک جس کے اوپر اعتماد کر سکیں دونوں ملک، اور جو ہے کوئی رابطے ہونے چاہیے۔ تو یہ کہنے کا مطلب نہیں کہ 2019 کے جو اقدامات ہیں، بھارت کے غیر قانونی اقدامات تھے جموں کشمیر میں، اس کے بعد مذاکرات کا یا بات چیت کا دروازہ مستقل طور پر بند ہو گیا ہے۔ جب مسئلہ ہے تو مسئلے کا حل تو بات چیت کے ذریعے ہوگا نا۔ اچھا مسعود خان صاحب، ہم سفارتکاری میں یہاں کہاں پہ کھڑے ہیں امریکہ کے ساتھ اس وقت؟ اگر میں ایک جملے میں پوچھ سکوں کہ پاکستان کے تعلقات کیسے ہیں؟ ہمارے امریکہ کے ساتھ دیرینہ تعلقات ہیں۔ 1950 کی دہائی میں بہت سنجیدگی سے ہم نے
ताल्लुकात استوار किए और हर अशरे में, हर आने वाले अशरे में जो है उनको मजबूत से मजबूत तर करते रहे। इसमें बुलंदियाँ और पस्तियाँ हैं, उतार चढ़ाव रहा, लेकिन हमारी समत जो थी वो यही थी कि हम एक दूसरे के साथ ताउन करें और अमेरिका से हम इस्तिफ़ादा करें, क्योंकि हमारे स्ट्रेटिजिक ताल्लुकात थे तालीम के मैदान में, टेक्नोलॉजी के मैदान में, उसके फ़ौजी इमदाद के सिलसिले में हमने हमेशा अमेरिका से रुजू किया और इब्तदाई साल या अशरे जो है वो तो बहुत ही अच्छे थे। तो लेकिन मैं इतने तारीख़ में नहीं जाऊंगा, मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगस्त 2021 में हमारे ताल्लुकात में एक नया मोड़ आया, इसलिए कि जो अमरीकी अफवाज हैं उनका अफ़गानिस्तान से इनखला हुआ और एक मरतबा फिर जैसे जो है 80 की दिहाई के आखिर में ये चले आए थे, तो अमरीकी वापस चले आए, नेटो चला आया। तो उस वक्त लोगों ने क्या आसाराई शुरू कर दी कि इस ताल्लुक़ का, इस रिलेशनशिप का कोई मुस्तक़बिल नहीं है। लेकिन उसे हमने गलत साबित किया है, अमरीकी हुकूमत ने भी और पाकिस्तान की रियासत ने भी। हमारे जो भी मुज़ाकरात हुए हैं, दिफाई मैदान में हुए हैं या उसके अलावा माशी मैदान में या दूसरे जितने भी जो शोबे हैं, तो उसमें ख़ासी पेशरफ्त हुई है। और लोग ये कहते थे कि अगर अमेरिका जंग नहीं लड़ रहा और पाकिस्तान उसका हलीफ नहीं है तो इनके ताल्लुकात मजबूत नहीं हो सकते। लेकिन चूँकि अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़ासे बढ़ चुके हैं, एक आला सतह पे हैं, अवामी सतह पे भी हैं। यहाँ जो है कोई पाकिस्तानी अमरीकी 10 लाख के करीब हैं जो अपनी पेशा वराना सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं, बहुत कामयाब हैं। तो मैं समझता हूँ कि अभी हमें उसके इत्मीनान का इजहार करना चाहिए कि फ़र्ज़ कीजिए कि अमेरिका जो ग्रीन अलायंस का इनका इनिशिएटिव है उसके तहत जो है ज़राअत में हमारी मदद होगी, जो हाइड्रो पावर है, उसी तरीके से जो है जो मुतबादल तवानाई होती है, रिन्यूएबल्स जिनको कहते हैं, उसमें अमेरिका सरमायाकारी कर रहा है, या दूसरे कई शोबों, तालीम के, सेहत में इन्होंने हमारी मदद की है। हमने को 8 साल के बाद जो है इस साल के शुरू में सरमायाकारी और तजारत के ऊपर एक मुकालमा किया वजारती सतह पे और बड़ा कामयाब रहा, उसमें अहम तरीन फ़ैसले किए। इसका ये मतलब नहीं है कि हमने अपने तमाम अहदाफ जो है वो हासिल कर लिए। हमारे ताल्लुकात अच्छे हैं लेकिन इनको बहुत अच्छा करने की ज़रूरत है और इसमें इस किस्म का पोटेंशियल मौजूद है और उसे ज़ाया नहीं करना चाहिए, क्योंकि अमेरिका और पाकिस्तान के लोग जो है वो एक दूसरे को समझते हैं और अवामी सतह पे हमें राब्ते ज़्यादा करने की ज़रूरत है। तजारती सतह, ताजर वहाँ के जो हैं सरमाकार हैं वो यहाँ आएँ, यहाँ से जाएँ वापस। तो इसके लिए ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि चूँकि हम लोग तो ये हमारा कुल वक्ती काम है, तो इसके लिए एक बुनियाद मौजूद है, एक इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है और उसके ऊपर हम ये इस इमारत को मज़ीद मजबूत कर सकते हैं। वन लास्ट क्वेश्चन सफ़ीर साहब के एक जनरल परसेप्शन, क्योंकि आपने जैसे बताया कि अक़वाम मुत्तहिदा की इम्पोर्टेंस बेसिकली है क्या, जनरल असम्बली सेशन की इम्पोर्टेंस क्या है, निगरान वज़ीर आज़म को लेके बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में बहस हुई कि ये तो देखें जी एक ट्रांजिशनल फेज से गुज़र रहे हैं हम, इनकी बात कितनी सुनी जाएगी, इनको नहीं जाना चाहिए। ही मेड द राइट चॉइस या फिर इस फोरम को खाली रखना हमारे हक़ में था? अगर आप देखेंगे जो पिछली निगरान हुकूमतें आती थी, मैंने वैसे बहुत गौर से नहीं देखा, लेकिन जो मुझे याद हैं जो 2013 का या 2018 का मुझे याद है, और उसमें अगर आप देखें तो उस वक्त जो है अक़वाम मुत्तहिदा का आला सतही इजलास नहीं हो रहा होता था, उससे पहले हुकूमत साजी हो चुकी होती थी वहाँ। तो इसलिए ये उनके पास ऑप्शन नहीं होता था, जो भी निगरान वज़ीर आज़म होते थे। इस वक्त इनका जो दौर शुरू हुआ है उसमें तो ये इजलास हो रहा था और एक अहम तरीन इजलास था। तो इसमें जो अक़वाम मुत्तहिदा के ये जनरल असम्बली का आला सतही इजलास होता है, इसमें दुनिया भर के हुक्मरान आते हैं, उनके साथ तारुफ़ हो जाता है। वैसे अगर आप एक मुल्क में जाएं तो उसके लिए जो है बड़ी तैयारी करनी पड़ती है और उसके बाद आप ये यहाँ फ़र्ज़ कीजिए कि आप 20 लोगों से मिल सकते हैं, सदूर से और वज़राए आज़म से मुख्तलिफ़ फ़ोरम्स में तारुफ़ हो जाता है और उसके बाद पाकिस्तान का नुक़्ता नज़र पेश किया जाता है। अगर आप जो है उनके इनफरादी दौरे करें तो उसमें तो महीने लग सकते हैं, तो इसलिए इस एतबार से यहाँ आना ज़रूरी है। दूसरा ये है
کہ پاکستان کا چہرہ دکھانا، پاکستان کی نمائندگی کرنا ایسے فورمز پہ اچھا ہے. اس کو میں یہ کہوں گا کہ اسے آپ اعتماد سازی کہیں، اسے اعتماد سازی کہیں کہ آپ جب آتے ہیں تو آپ اعتماد سازی کرتے ہیں. اچھا، دوسرے لوگوں کے، بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں کچھ سوالات بھی ہیں، تو ان سوالات کا کسی نے تو جواب دینا ہے. ہمارے وزیر خارجہ جو ہیں وہ بھی دے رہے ہیں مختلف سیٹنگز میں اور مختلف کانفرنسز میں، اور جو ان کے بائیلیٹرلز ہو رہے ہیں، لیکن وزیر اعظم کی طرف سے بھی ہو رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ مثبت فیصلہ ہے، اس میں کوئی زیادہ تشویش نہیں ہونی چاہیے. ان کا ویسے بھی میں آپ کو بتاؤں کہ مختصر سا ڈیلیگیشن ہے، تو جی جی. تھینک یو سو مچ. سردار مسعود خان صاحب، پاکستان ایمبیسڈر ٹو دی یونائٹڈ اسٹیٹس، ہم سے بات کر رہے تھے. ول ٹیک اے بریک ہیئر، اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. نیو یارک میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں اقوام متحدہ کی جو ایک ہسل بسل ہے، ایک چہل پہل ہے، ایک رونق لگی ہوئی ہے جنرل اسمبلی کے 78ویں اجلاس کی، اور اسی سلسلے میں سنو نیوز یہاں پہ موجود بھی ہے. جتنی اپڈیٹس ابھی تک ہوئیں، جیسے ایونٹس ہوئیں، جو ملاقاتیں ہوئیں، لمحہ بلمحہ آپ کو بتاتے رہے. اور یہاں پہ اوبیسلی وہ صحافی جو بہت عرصے سے ادھر رہ رہے ہیں اور یہاں کی سیاست کو بھی سمجھتے ہیں، یہاں جو پاکستانی ہیں ان کو بھی سمجھتے ہیں، اور ہر سال جب اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا سیشن ہوتا ہے تو اس کو کور بھی کرتے ہیں. اور ہمارے کچھ ایسے صحافی ہیں جو پاکستان سے بھی آئے ہوئے ہیں. سو یہاں اس نشست میں، اس سیگمنٹ میں یہ تجزیہ ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کا انالیسس کیا ہے پرائم منسٹر کے اس وزٹ پہ، اور جتنی ملاقاتیں ہوئی ہیں سائیڈ لائنز پہ، یہاں جو جنرل اسمبلی سے ان کی میٹنگ ہے، اور جو دیگر ہمارے یہاں پہ سربراہان آئے ہیں دیگر ممالک کے، ان کا کیا سٹانس رہا ہے، اوور ویو. سو عظیم میاں صاحب ہیں ہمارے ساتھ جہاں زیب علی ہیں ایئر وائز سے، عظیم میاں صاحب جیو سے ہیں، ہمارے ساتھ فضل اللہ ہے وائس آف امریکہ سے، اور سید انوار الحسن ہے PTV سے. آپ چاروں کو ایک بار پھر سے خوش آمدید. فارمل ڈسکشن ہو جائے نا، میں نے کہا آپ کے ساتھ، ورنہ ہمارے انفارمل تو تجزیے بہت چل ہی رہے ہیں جب سے ہم آئے ہیں. آپ عظیم میاں صاحب کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں اس وزٹ کو؟ اوور ویو ذرا دیجیے گا. دیکھیے، اگر آپ ماضی کے جو حکمران یہاں آئے اور انہوں نے خطابات یہاں کیے، اگر میں اس کے تناظر میں دیکھوں تو ایک معمول کا یہ دوران نظر آتا ہے. لیکن اس کے دو پہلو ہیں. ایک پہلو تو یہ ہے کہ پاکستان کی نمائندگی جو ہے وہ اعلیٰ سطح پر ہوئی کہ وزیر اعظم آئے وقت کے. لیکن دوسرا جو ہے وہ یہاں کی جو ڈپلومیٹک ورلڈ ہے ان کے نزدیک یہ ہے کہ یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے یہ کیا ڈیلیور کرے گی، اور ان کے ساتھ کن معاملات پر کیوں گفتگو کی جائے، یا کن معاملات پر سمجھوتے کیوں کیے جائیں. کیونکہ کل الیکشن کے بعد جس وقت یہ یہاں پر مطلب ہے کہ نئی حکومت آئے گی تو پھر نئی حکومت سے ہم لانگ ٹرم ڈیل کر سکتے ہیں. تو شارٹ ٹرم کا جو پہلو ہے اس کو بہت سارے لوگوں نے، اور خاص طور سے ہمارے جو مخالفین ہیں، انہوں نے مطلب ہے اس چیز کو پیڈل کیا. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت اس وفد کے پاس ایک بڑا اچھا سنہری موقع تھا کہ وہ دہشت گردی میں بھارتی جو ہے مطلب ہے کہ رول ہے اس وقت، اور جو کینیڈا میں مطلب سرفیس ہوا ہے اس کے بارے میں عالمی اداروں سے بات کرتے، کیونکہ کینیڈا نے امریکہ اور دیگر جو مطلب ہے کہ یورپین قوتیں ہیں ان سے باقاعدہ صلاح مشورہ شروع کیا، ان کے ساتھ شیئر کیا ہے، اور انڈیا اس مرتبہ رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے. تو ڈیلیگیشن جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کیپٹلائز اس پہ کر سکتے ہیں، مزید نہیں کرنا، ان کو کیش کرنا چاہیے، لیکن ابھی تک انہوں نے کیش کرنا شروع نہیں کیا. ٹھیک ہے. اور اوبیسلی کینیڈا کی طرف سے اتنا بڑا سٹینڈ سے ایک آ جانا، اس کے بعد ہو سکتا ہے دیگر ممالک جو ہیں وہ بھی اس کو فالو کریں. فضل، ایک بات بتائیے، کیونکہ آپ کا بہت گہری نظر ہے افغانستان کے حوالے سے، افغانستان کی سیاست پہ، وہاں جو کچھ ہو رہا ہے. طالبان کی حکومت آنے کے بعد ہمارے یہاں بڑے لوگوں کا خیال یہ بھی تھا کہ اچھے تعلقات ہو جائیں گے، چیزیں بہتر ہو جائیں گی، بٹ انفارچونیٹلی ویسا نہیں ہوا ہے. سو واٹس گوئنگ آن؟ صدر بائیڈن کی جو تقریر تھی، افغانستان کے حوالے سے کوئی لائے عمل نہیں. اور پاکستان افغانستان آپ دیکھ لیں، اٹس اے کور ایشو. بارڈر پہ بھی آئے دن مسائل بنتے جا رہے. جو ٹریڈ ایشو ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان، وہ میں پڑھ رہا تھا کہ 6 ارب سے کوئی 1.5 ارب تک آ گیا ہے. تو آلریڈی آپ دیکھیں پاکستان کے جو معاشی مسائل ہیں، پھر سیکیورٹی جو مسائل ہے، امریکہ کی طرف سے یا جو ممبر اسٹیٹ ہے ان کی طرف سے کوئی اسٹیٹ
स्ट्रेटजी नहीं है कि अफगानिस्तान को डील करना है तो कैसे डील किया जाए। आपने बड़ा इंटरेस्टिंग बात की कि प्रेसिडेंट जो बाइडेन की स्पीच में कहीं अफगानिस्तान का कोई जिक्र नहीं था। ये इंतहाई अहम मसला है, मौजू है। पाकिस्तान के जितने सिक्योरिटी मसाइल हैं वही अफगानिस्तान से है। इस फोरम की हम बात करते हैं, हमारा एक कंसिस्टेंट स्टांस रहा है कश्मीर के ऊपर या पैलेस्टाइन के ऊपर। टर्किश प्रेसिडेंट ने भी पैलेस्टाइन के हवाले से, कश्मीर के हवाले से बहुत ज़्यादा बात की है, लेकिन यहाँ पे जितने सरबराहान की तकारीर हुई उसमें बहुत ज़्यादा फोकस जो है वो रशिया यूक्रेन वॉर को किया गया। सो गिवन दिस फोरम और जो इनकी हिस्ट्री रही है कि जी पहले तो इन इश्यूज़ पे हमेशा बात हुई है, कुछ नहीं हुआ, हाउ इज़ यूक्रेन डिफरेंट फ्रॉम पैलेस्टाइन एंड कश्मीर इन फोरम पे जब हम आवाज़ उठाने की बात करते हैं? बहुत शुक्रिया आपका अपने प्रोग्राम में लेने का। ऑब्वियसली प्रायोरिटीज़ हैं और यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली में हर मुल्क जो है वो अपनी प्रायोरिटीज़ के मुताबिक अपनी जो फॉरेन पॉलिसी के कंटूर्स डिफ़ाइन करता है। और इस वक्त रशियन यूक्रेन वॉर जो है वो डोमिनेट कर रही है और ऑफ लेट हम देख रहे हैं कि भारत के साथ अमेरिका के ताल्लुकात में बहुत बढ़ोतरी हो रही है, स्ट्रेटिजिक पार्टनर है। अभी G20 की समिट में इंडिया, मिडल ईस्ट, यूरोप के इकनॉमिक कॉरिडोर की बात हुई, प्रेसिडेंट बाइडेन वहाँ मौजूद थे, रशियन और चाइनीज़ प्रेसिडेंट नहीं थे। तो फॉरेन पॉलिसी में जो रीअलाइनमेंट्स हैं मेरे ख्याल में दे देमसेल्फ शो देमसेल्व्स इन यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली। देखिए, निगरान हुकूमत है, अज़ीम मियाँ साहब ने बात की, और इलेक्टेड गवर्नमेंट ऑब्वियसली उनके मैंडेट में फ़र्क होता है, वो लोगों का मैंडेट होता है। निगरान गवर्नमेंट भी उसी पार्लियामेंट ही की क्रिएटेड है बाय द लीडर ऑफ द हाउस एंड द देन लीडर ऑफ द अपोजिशन, और इनको कुछ पावर्स भी दी गई हैं इकोनॉमिक डिसीजंस के हवाले से। और ये जो निगरान हुकूमत है पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही है। तो जैसे आपका भी राय ये थी कि इस तरह के जो इवेंट्स होते हैं उनको मिस नहीं करना चाहिए, इस वजह से कि हम केयर टेकर हैं, लिहाजा हमसे कोई बात शायद ना करे या हमें संजीदा ना लें, तो इस अपॉर्चुनिटी को सीज करना चाहिए। और इसमें एक और चीज़ ये भी तो है ना कि आज से पहले कभी किसी केयर टेकर गवर्नमेंट के टेन्योर के अंदर हुआ नहीं है जनरल असेंबली का सेशन। मगर मेरा कहना ये है कि देखिए, यहाँ पर अभी अगर आप लिस्ट उठाकर देखें तो बहुत सारे ममालिक आपको ऐसे मिलेंगे कि जिनके हेड ऑफ गवर्नमेंट या हेड ऑफ स्टेट नहीं आए, बल्कि उसके बजाय फॉरेन मिनिस्टर, या बल्कि उससे भी नीचे बाज़ के तो सफ़ीर जो हैं वो नुमाइंदगी करते हैं। एक चीज़ तो ये कि उसको उस नुमाइंदगी में ठीक है कि भी गवर्नमेंट की नुमाइंदगी लाजमन होनी चाहिए। दूसरी बात जो है, अभी इन्होंने बात की अफ़गानिस्तान की, तो अफ़गानिस्तान का जिक्र इसलिए बाइडेन की उसमें तकरीर में नहीं है कि अगर आप अमेरिकन पॉलिटिक्स को देखें तो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की लेगेसी हैंडल्ड बाय बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन, तो नतीजा उसका ये है कि चूँकि ये इन दोनों एडमिनिस्ट्रेशन जो हैं इनके लिए इसके अंदर एक ग्रिप है और एक मतलब है कि केओस भी है, एक जिम्मेदारी भी है। उस वजह से अब वो समझते हैं, और आज ही मैंने किसी एक मतलब सफारतकार से ये सवाल किया है कि क्या अमेरिका अपनी इखलाकी जिम्मेदारी समझता है कि आज जो पाकिस्तान में दहशत गर्दी हो रही है ये उसी का कंटिन्यूएशन है जो 20 साल तक जो है रहा। तो उसका कोई मुझे खातिर का जवाब नहीं मिला। यहाँ पे जो भी डिबेट होती है या जो भी रेजोल्यूशंस पास होती हैं वो किसी भी मुल्क के ऊपर कोई लीगल बाइंडिंग तो नहीं है, आप ना भी करें अमल, कुछ भी नहीं हो रही है, बहुत साल पड़ी हुई करने दें। अंडर चैप्टर 7 अगर कोई करारदाद पास होती है तो वो सबके लिए बाइंडिंग होती है। जिस तरह इराक की जो वार थी उसके लिए अमेरिका ने बड़ी स्मार्टनेस से सिक्योरिटी काउंसिल से करारदाद मंजूर करवाई अंडर चैप्टर 7, और नतीजा उसका ये होता है कि वो सारे ममालिक जितने रुकन ममालिक हैं उन सब पर बाइंडिंग है। तो कश्मीर वाली क्यों नहीं हो सकी? कश्मीर वाली जो है, इस कश्मीर की जो कहानी है वो मैं आपसे क्या अर्ज़ करूं कि यहाँ से जो हमें नज़र आया है उसमें कुछ हमारी गलतियाँ भी हैं और कुछ दूसरों की ज़्यादतियाँ भी हैं, दोनों चीज़ें उसमें शामिल हैं। बाज़ जगह हमने भी मौसर तरीके से, सिवाय इसके कि कश्मीरियों के हक़ खुद इख्तियारी का नारा लगाने और उसके लिए करारदाद मंजूर कराने के अलावा आउट ऑफ द बॉक्स हमने कोई हल या सोल्यूशन नहीं निकाला। बट आप कह रहे हैं ये लीगल बाइंडिंग है रेजोल्यूशंस पर? ये रेजोल्यूशन जो उस चैप्टर के तहत आते हैं, हाँ वही, हाँ, नॉट जनरल असेंबली। जी, मैं वही आपसे कहना कि जैसे ये बात करें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, उसमें लोग यही तो कहते हैं कि रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। वहाँ तो वीटो पावर चल जाता है और अंदर डिवाइसिवनेस है जिसकी वजह से यू कांट सेल थ्रू इट। आपको याद होगा पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश की कर्टसी चाइना, और लेकिन उसमें हेडवे नहीं हो सका, हतमी पेशरफ नहीं हो सकी। जहाँ तक आपने यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली की बात की है, बिल्कुल आपने सीखा कि बहुत से नाक़दीन कहते हैं डिबेटिंग क्लब है, लेकिन मेरे ख्याल में इसी की बदौलत जब इस तरह का फोरम होता है तो सिर्फ 193 ममालिक के मंदोबीन नहीं आते बल्कि बहुत से जर्नलिस्ट भी आते हैं, और यहाँ पर न्यूयॉर्क में खड़े होकर
यूनाइटेड नेशंस के अहाते में कश्मीर का जिक्र कर रहे हैं, तो एक ऑप्टिक्स के लिए एटलीस्ट उस नुक्ते को दोबारा रीएट्रेट करने के लिए एक मौका मिलता है। क़ुव्वत नाफ़ज़ा इसकी नहीं है और उस पर सब इसकी तनकीद करते हैं, लेकिन एक फ़ोरम मौजूद है। जैसे मैं अज़ीम मियां से ये बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि अगर आपका बयानिया तगड़ा हो, क्योंकि अब वॉर ऑफ नैरेटिव्स है, बयानियों की जंग है, अगर आपका बयानिया तगड़ा हो तो ये सेल होता है। आई थिंक इस जो यूएन का जो इजलास है, मेरे ख्याल में इसमें इंडिया को ये जो वाक़या हुआ है कनाडा का, जो खालिस्तान मूवमेंट के उनके जो बहुत सरकर्दा रहनुमा हैं उनको मारा गया, तो इस हवाले से जितनी इंटरनेशनल कम्युनिटी है, इंडिया आप देख ले तो वो अपना एक सॉफ्ट इमेज प्रमोट करता रहा है, सफारतकारी में भी, मीडिया के ज़रिए भी, और ये सारा सब कुछ। लेकिन ये जो वाक़या हुआ है, मेरे ख्याल में ये पूरी दुनिया में उनका जो है जो नैरेटिव है, सारी उम्र उन्होंने पाकिस्तान पे इल्ज़ाम आयद किए कि जी ये दहशतगर्द आते हैं, ये मुजाहिदीन आते हैं, ये सारी चीज़ें। और आप इस वाक़ये ने मेरे ख्याल में जो सॉफ्ट इमेज उन्होंने बना रखा था, उसको काफ़ी जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है इस हवाले से उनकी सबकी हुई है, और वो एक्सपोज हो गया है। उनके तो अपने बिल्कुल, मैं बल्कि अनवार साहब के और इनका फजलुल्लाह का जो बयान है, बिल्कुल इसको इस तरह से बताता हूँ कि इस वक्त अगर आप जाके देखें तो सिर्फ इंडियन मिशन टू द यूएन नहीं, ऑटवा में इंडियन एम्बेसी, वाशिंगटन में एम्बेसी, ये सब के सब जो हैं इस वक्त गियर्ड अप हैं सिर्फ एक ही काम पे कि कनाडा की वजह से जो हमें डैमेज हुआ है उसको हमने कंट्रोल कैसे करना है, और उनकी समझ में स्ट्रेटजी नहीं आ रही। कल जो है मेरी कुछ यहाँ जो भारतीय काउंटर पार्ट से उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि इस वक्त हम यूएन के इजलास की तरफ भी ध्यान नहीं दे रहे, हम तो सीधी बात है कि हमारे लिए ये जो मसला खड़ा हो गया है हम इसके लिए हैं। जहाँ से बड़ी देर की क्या कहते हैं मेहरबान आते आप हमने इंट्रोडक्शन क्या कराया, आप छोड़ के चले गए। फॉरेन मिनिस्टर आ गए थे। नो आई कम्प्लीटली अंडरस्टैंड, और ऑब्वियसली जब हम आउटडोर शोज कर रहे होते हैं तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। सो योर ओवरव्यू ऑफ दिस विजिट। देखिए, पाकिस्तान का जो ओवरऑल इमेज था वो काफ़ी हमेशा से तनाज़ात का शिकार रहा है। जो भी वहाँ पे सियासी मामला चल रहे हैं, ह्यूमन राइट्स वायलेशंस चल रही है, जो भी मामलात हैं उस पर दुनिया को तशवीश है, अमेरिका को भी है, और जो दूसरे दोस्त ममालिक हैं उनको तशवीश है जो पाकिस्तान की इकॉनमी के इस वक्त जो सिचुएशन है। लेकिन मेरे ख्याल से पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान का मुकदमा बड़े बेहतरीन अंदाज में पेश किया है। उसकी एक तो वजह यह है कि अंग्रेज़ी अच्छी बोलते हैं, प्रेजेंटेबल आदमी हैं, उनकी बात समझने में लोगों को ज़रा उस पे मत जाए, वो कैरिज़मे की बात फिर कहीं और। चले मुझे अपनी बात चले, ये अपना तो तर्ज़ी है। अच्छा, होता ये था कि ये कोई 9th सेशन है जो मैं कवर कर रहा हूँ। हमेशा बहुत गहमा गहमी होती थी, बहुत ज़्यादा एक कवरेज का एक जो है एक फ़ीवर होता था, लेकिन वो हमें इस दफ़ा नज़र नहीं आ रहा। अब महसूस ऐसा हो रहा है जैसे शायद इनके विज़िट को डाउन प्ले करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उसकी वजूहात क्या हैं मानते तो नहीं है। अभी मेरी बात भी है FM के साथ, तो उन्होंने भी कहा कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। मेरे ख्याल से शायद निगरान हुकूमत है, टारगेट्स बड़े महदूद हैं और वक्त पूरा करना है इलेक्शन के लिए, शायद ये वजह हो। वन लास्ट कमेंट देन विल वाइंड अप। व्हाट्स योर टेक अवे फ्रॉम दिस विजिट? इस सेशन से क्या लेके जाएं हम सब इस फोरम पे? मेरे ख्याल में 2-3 जो सबसे बुनियादी, वो अगर अपना नुक्ता नज़र पेश करना चाहे तो एक तो अमेरिका के साथ ताल्लुकात में बेहतरी लानी चाहिए। फॉर यू जहाँ से पाकिस्तान का इस वक्त सबसे बड़ा मसला है वो है पाकिस्तान की मईशत, उसको कैसे ठीक किया जाए। शहबाज शरीफ ने खुद कहा था कि हम जब किसी से मिलने जाते हैं लोग हमसे जान छुड़ा रहे होते हैं कि यार पैसे ना मांग दें, तो सिचुएशन तो ऐसी ही है। लेकिन इंटरनेशनल फ्रेंड्स आर रेडी टू हेल्प पाकिस्तान, और उसके लिए मेरे ख्याल से जो मुलाकातें हो रही हैं और जो आगे भी मुलाकातें होनी हैं उसमें शायद कोई हमें अच्छी खबरें सुनने को मिले। लास्ट कमेंट अनवर। मेरी ज़ाती राय में हमें बड़ी जेन्युइन एक्सपेक्टेशंस रखनी चाहिए, मीनिंगफुल मैसेजिंग हो मेरी ज़ाती राय में, मीनिंगफुल कम्युनिकेशन हो। लास्ट में मेरी ज़ाती राय में जो मीडिया इंटरेक्शन है उसमें पाकिस्तान के हवाले से जो एक गलत राय, मनफी प्रोपोगंडा है, उसको ज़ायल करने के लिए मेरे ख्याल में ही इज़ क्वाइट केपेबल इन हैविंग अ गुड नैरेटिव इन फ्रंट ऑफ द इंटरनेशनल मीडिया एंड थिंक टैंक्स। ये होना चाहिए। थैंक यू अनवर, फजल एंड जहांजेब एंड अज़ीम मियां साहब। विल टेक अ ब्रेक हियर, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक। तो आज का हमारा ये एडिटोरियल सादिया स्टेक, जिसमें हम आपको ये बताएंगे कि अक़वाम मुत्तहिदा की नाकामी की वजूहात क्या हैं। 2 आलमी जंगों के बाद 78 बरस गुजर गए इस इदारे को मार्ज़ वजूद में आए, और दुनिया भर के जो सफारतकार हैं, जो सिक्योरिटी उमूर के माहिरीन हैं, वो ये मानते हैं कि ये इदारा बहुत सारे इशूज़ के हल में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है। अभी अगर आप देखिए, कश्मीर के बाद फ़लस्तीन हो या फिर जो यूक्रेन की जंग हुई है,
اس میں اس جنگ کا itself ہو جانا اس ادارے کی, اس تنظیم کی ناکامی گردانا جاتا ہے. اب اگر آئیے اس کی وجوہات پر, تو اس ادارے کی ناکامی کی وجوہات کیا ہیں؟ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سر فہرست 4 چیزیں آتی ہیں. ایک یہ کہ ایک اس تنظیم کا غیر جمہوری ڈھانچہ, دوسرا فنڈز کی کمی, تیسرا اس میں جو ہے اختیارات کے حوالے سے ہے, یا پھر جو بین الاقوامی سطح پر مسائل ہیں, جو جنگیں ہیں, ان کا سولوشنز نہیں نکالا جا سکا, اور چوتھا جو ہے وہ ریجنل تنظیموں کا قیام ہے. اقوام متحدہ کا غیر جمہوری ڈھانچہ اس کی ناکامی کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے. ابھی بھی اگر آپ دیکھیے تو تمام اختیارات سلامتی کونسل کے 5 مستقل ممبران کے پاس ہیں. 78 برس گزر گئے ہیں اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. جو بین الاقوامی سطح پر بدلتے حالات ہیں اس کے ساتھ UN کا جو چارٹر ہے اس کو تبدیل نہیں کیا گیا. اب ان 5 ممالک کے پاس یہ تمام اختیارات ہونا, یا ان ممالک کو اختیارات کا منبع ہونا, ایک آؤٹ ڈیٹڈ کانسیپٹ جو ہے وہ مانا جاتا ہے. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اگر اس کے چارٹر میں حالات اور واقعات کو دیکھ کر تبدیلی کی جاتی تو شاید اس کو اتنی ناکامی کا شکار نہ ہونا پڑتا. فنڈز کی فراہمی اس ناکامی کی دوسری وجہ سمجھا جاتا ہے. فنڈز کی عدم دستیابی کی صورت میں یقینی طور پہ جو دیگر معاملات ہیں, جو ایشوز ہیں, جو مسائل ہیں, ان کے توجہ کی طرف اتنے ریسورسز جو ہیں وہ مبذول نہیں کرائے جا سکتے, اور تمام کے تمام انتظامی امور کو چلانے کے لیے UN کو بڑے ممالک کی طرف دیکھنا پڑتا ہے. ان 5 بڑے ممالک کی طرف خاص طور سے, جو کہ سلامتی کونسل کے مستقل ممبران ہیں. اور صرف امریکہ کو دیکھا جائے تو اقوام متحدہ کی کل فنڈنگ کا 5واں حصہ امریکہ فراہم کرتا ہے. سال 2021 میں جو UN کے لیے فنڈز فراہم کیے گئے تھے وہ امریکہ کی طرف سے $12 بلین کے تھے. حالانکہ آپ کو یاد ہوگا کہ صدر ٹرمپ کے دور حکومت میں اقوام متحدہ کی فنڈنگ کے کٹ کا بہت زیادہ چرچا تھا. اہم بین الاقوامی یا عالمی مسائل کو حل کرانے میں ناکامی جو ہے اوبویسلی وہ ایک اور بہت بڑی وجہ ہے. 70 سال گزر گئے ہیں, بہت سارے ایشوز جو ہیں وہ جو کے تو پڑے ہیں, کشمیر سے لے کر فلسطین تک, اور ایسے ایشوز اوبویسلی جس پر خود یونائٹڈ نیشنز کی قراردادیں موجود ہیں, ریزولوشنز موجود ہیں, لیکن ان پر عمل درآمد نہ کروانا یہ بہت زیادہ بڑی ناکامی کی وجہ ہے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ اب لوگوں کو احساس ہونے لگا ہے کہ وقت گزرتے ہی یہ جو صلاحیت ہے اس ادارے کی کمپلیکس ایشوز کے ریزولوشن کی طرف جانا, وہ یہ تنظیم آہستہ آہستہ کھوتی جا رہی ہے. اب آتے ہیں چوتھی وجہ کی طرف. چوتھی وجہ اوبویسلی اقوام متحدہ کی ناکامی کے بعد بہت ساری ریجنل تنظیمیں یا علاقائی تنظیمیں جنم لے چکی ہیں, چاہے وہ اقتصادی تعاون تنظیم ہو, شنگھائی تعاون تنظیم ہو. ان تنظیموں کا بن جانا ہی اس کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ یونائٹڈ نیشنز اس طریقے سے کامیاب نہیں ہو سکا, اپنے گولز اچیو نہیں کر سکا جس طریقے سے کلیم کیا جاتا تھا یا جس مقصد کے لیے اس کو بنایا گیا تھا. تو لہٰذا آج کے ایڈیٹوریل سے ٹیک اوے یہ کہ جب تک وقت کے ساتھ ساتھ اور دور حاضر کے مطابق اس میں تبدیلیاں نہیں کی جاتی ہیں, ریفارمز نہیں لائی جاتی ہیں, چارٹر کو تبدیل نہیں کیا جاتا ہے, تب تک یہ ادارہ اس پوری دنیا کے امن کا ضامن نہیں بن سکے گا. That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.